बाद मुहालिफ नहीं घबराते ऐकाब ही तो चलती है तुझे ऊंचे उड़ाने के लिए। जमादा चाहे ढेर मुअज़्ज़ज़ द मुख्तलिफ सियासी पार्टियानो मशरानो द मुख्तलिफ सहाबती बिरादर रूणो बैगानो द सिविल सोसाइटी मरगरो ज दड़े इखलास अस्ताज़ शुक्रिया अदा कोम और दा कम एमएस तकामीज रविया अलफ खान और रफ़ाक़तुल्लाह भी सर अपना कड़े दा अगवी सर न दा टूल सहाफ़ियानो सर दा और दा पटूल सहाफ़ियानो बांधे वार दे मुंगे इंशाअल्लाह दर दा मुक़ाबा नवर को और नमंग दे पचादा की ब्रिदू ज द सूबाई हुकूमत ना और द सूबाई वज़ीर सेहत ना पुरजोर मुतालबा कुम चे पदरे के दन्ना दन्ना दे मातल ग्रीशी जी नमंग अबिया दा चादी फारूक आज़म चौक के इख्तिजाजी दरना कैंप लागू चे कि उमंग द मुख्तलिफ सियासी पार्टियां मशरान सूबाई सतह बांधे द मुख्तलिफ सहाफ़ी तंजीमों सूबाई सतह बांधे सिविल सोसाइटी वकला बिरादरी दा टूल बमुगा के इन्वर्ट को ता आगे पूरे बा आगे कैंप जारी भी जिसो पूरे मुंग दे दा बदहलाक एमएस ना मुंगा छुटकारा नहीं हासिल करे ज़रूर बिया द टूल शुक्रिया अदा कोम ढेर मनना। इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन सूबाई चीफ कोऑर्डिनेटर हैं और पीटीआई अल्हम्दुलिल्लाह सुनामी चैलेंज चैंपियन हैं 50 सदक की चैंपियन वाहिद कसमा ज चैलेंज कुम सुकनिश्ता अल्हम्दुलिल्लाह ज़खपल लीडरान ता पली शकूर खान ता फजल मोहम्मद खान ता सुल्तान खान ता दावेम च खपल जर्नलिस्ट सरा मरगतिया ओके जी एमएस खोस्ताज न द उठ पका राजी गया वाले खान तासु खिलाफ आवाज उचत को न खुदा मेरे कसमी चीनी माल खदल खराब है मेहरबानियों के यो पीटीआई द वर्कर पे हैसियत त रिक्वेस्ट कुम चलने के दा सड़े एज सून एज पॉसिबल प्लीज डू टेक एक्शन अगेंस्ट दिस रास्कल एमएस थैंक यू सो नाइस ऑफ यू दे प्लेटफॉर्म न द्वदरे करारदाद पेशकौ रुम्बे करारदाद खुदार के दलता द डीसी साहब सोक नुमाइंदा वी चिदा नूट की और पदे बांधे पूरे अमलूची रुम्बे करारदाद दादे दा लफखान और अफाकत इशू चे पसवज जोड़ा चवेरा कम माचूम वपा चवेरे दागे माचूम बारा के डीसी साहब पूरी इंक्वायरी मुकर्रर की चे आगा कोरो मदाले चे कम कोर तचे नुकसान रसेदले रे द्वयम करारदाद दारे चे रजड़ वुमेन एंड चिल्ड्रन हॉस्पिटल दे पजूल हालत के बहाल चिमक के पके जान लाए में तो जान ले अवे दारवा नो अगर पजूल हालत के दगा ची और 4 सदे लगे और ने एमएस वर्क रीची दगा से द्रेम करारदाद के कम दे अख्तर पदे 2 रोजों के शपगमा चुमान वपात शिविरी नो दलता द डीसी साहब द ईमानदार है दा खड़ी उठे खबर कीगी नो दा पराई दो के राजी दा स्टेट जिम्मेदारी दा चला दा माचुमान ओम तपूसी चवले वपात शिविरी को दा प्लट पवजे शिवी नो बिया दा एमएस खिलाफ तेरा दा माचुमान दा मर्ग एफआईआर दर्ची दा द्रे वाला करारदाद तास का मंजूर दी शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम प्रेकड़े हद हगजब पचाड़ा दा कसाब प्रेकड़े हद हगजब पचाड़ा दा कसाब द हक खबर च जोर मख के कौले निशी द टूल सहाफियानो और द सिविल तंजीम और द नूर सुमर दलता मरगरी मौजूद दी शुक्रिया अदा को च 4 सदी दुम रगट इशू दी राउच तकड़ा और पदे घर में केल तरा ल जो टूल नमक की द 4 सदी द इमिस दरवी हवाले सर खबरों कम चीज़ों पर जाते खुदो पसो मसलों के 4 सदी इमिस और गलेम और दागा अखलाक और दागा रवी नज़ खबरिम जो द सूबे गवर्नमेंट दा मुतालिबा को और दा वज़ीर सेहत ना चिकम वज़ीर सेहत दे दलत पे पैसो रास्ते दे और द 4 सदी ना माहाना वज़ीर सेहत लजी आहो चुनके फुल जलसू जुलूसों के मल्लविस्ते तकरीबन द यौनी में अशना 50 सदी के दायुशु चिकम दा रवाना दा और सूबे हुकूमत अल खपल मसाइल नौजगारी की 4 सदी अवामुल रिलीफ पर की जमानो द इदारे मशर चिकम दे दागा मिसाल द मोर और प्लारवी चागबा द खपल बच्चों सरा संग पकोर के रविया साथी दासे और पैदारा के मागा द हल्को सरा द खपल टीम सरा रविया साथी द दे एमएस ना द 4 सदी डॉक्टर द 4 सदी क्लास 4 द टूल तंग दी द अखलाक चिकम दी दा द यो एमएस द यो इदारे द मशर नदी जो द गवर्नमेंट हमला मुतालिबा को चिदा इकबल से की अड़ो एमएस ताइनात निशी बल जमानो द डीएचक्यू पसता बांधे
یو کمیټي چې هغه کمیټي کې ډي سي صاحب چونکې ډي سي صاحب دفتر مخې ته موږ احتجاج کوو راغلي یو نو موږ د ډي سي صاحب نه تپوس کوو چې آیا هغه کمیټي شته او که نشته چې د هغې سربراہ ډي سي په هغې کې ایم ای سي کنسرن ایم پی آی پکې او د علاقې چې کوم سیاسي مشران یې پکې او د سول سوسایټۍ نه پکې کسي د صحافي برادرۍ نه پکې کسي نو هغه د ډي ایچ کیو کوم مسایل کوم هغې کې خریداري ډرګس خریداري یا نور څه نو هغه اخیستی کېږي آیا دې ایم ایس دا کمیټي جوړه کړې ده خو دا ایم ایس چې کوم کرپټ دی نو د کرپشن حوالې سره موږ د حکومت نه دا مطالبه کوو چې د کوم کرپشن کړی په چار سره کې د هغې د زر تر زره احتساب وکړی شي والسلام رحیم ټولو ملګرو خبرې وکړې زما په خیال د نورو خبرو ضرورت نشته خو بهرحال علامه اقبال یو شعر دی نگاه بلند سخن دل نواز جہاں پر سوز یہی ہے رخت سفر میرے کارواں کے لیے چې کوم د ادارې یو مشري نو هغه له داسې اخلاق نه دی پکار زموږ یو ملګري خبره وکړه چې ما په تاریخ کې موږ په تاریخ کې د یو ادارې دومره بدتمیزه مشر نه دی لیدلی د چا پکې خاطر نشته عوامي نمایندگان که ولا لاړ شي که صحافیان ولا لاړ شي که سماجي تنظیمونه ولا لاړ شي د ده بیهیویر یو داسې بیهیویر دی چې دا د یو ادارې مشر نه دی زه حیران یم صوبایي ګورنمنټ ته حیران یم وزیر صحت ته حیران یم چې آخر دی په کم کیپیسټي دلته راوستی دی دې کې څه داسې خصوصیاتو دی چې کم ځای نه راغلی دی په بدنامۍ راغلی دی دی چې کم ځای نه راغلی دی نو دی په هغه ځای نه اوښکلی شوی دی چې د کم ځای کې ډیوټي وه دا فرسټ ایور د دې ډیوټي ده او فرسټ ایور د انچارج ډیوټي په دوه غټو هسپتالونو کې د ایشیا یو غټ هسپتال د هغې انچارجي م ورکړې ده او د ډي ایچ کیو هسپتال انچارجي م ورکړې ده او زه بله خبره کومه دویمه چې صحافي چې وي دا د معاشرې غوږونه وي صحافي د معاشرې سترګې وي او صحافي د معاشرې ژبه وي او دوی به د عوامي نمایندګي خامخا کوي او که یو اداره یا د ادارې مشر هغه د دغې صحافتي کارونه منې کوي نو دې کې څه غلا وي مشران وایي که نه چې صفای نو سپین باز ګرځه دا سپین باز نه دی ځکه که دې غل نو د کې مسله نه وه نو دی به داسې ریجټ بیهیویر نه استعمالو او صرف صحافیانو سره نه دننه چې کوم سټاف دی ټول د دې نه تنګ دي صحافیان هم ترې نه تنګ دي عوام هم ترې نه تنګ دي او عوامي نمایندګان هم ترې نه تنګ دي نو زموږ دا مطالبه ده ضلعي انتظامیې ته ډي سي ته او وزیر صحت ته خصوصا چې د دې مصیبت نه چا صده خلاصه کړي دا معطل کړي او دې چېرته بي ایچ یو ته ولېږي واخر دعوانا الحمدلله